बेस्ट पिजन इन पाक देखने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहसिन नकवी है। आपको मैं अब करवाने लगा हूँ बच्चों का शौक़। और ये मैं समझता हूँ कि जो 2 साल तकरीबन हो गए मुझे यूट्यूब चैनल बनाया अपना, और उसका ये मुझे फ़ायदा पहुँच रहा है। उसका फ़ायदा ये पहुँच रहा है कि मेरे पास अब बड़े ज़बरदस्त परिंदे बनने शुरू हो गए हैं अपने शौक़ के। क्योंकि बेसिकली मैं भी एक कबूतर परवरी हूँ। ज़्यादा मैं शौक़ करता हूँ ब्रीडिंग का। मुझे ये शौक़ है शुरू से ही। उड़ाने वाला मेरा ज़्यादा शौक़ नहीं है क्योंकि इतना टाइम नहीं दिया जाता। और उसका ये देखें छोटा सा फ़ायदा आपको मैं दिखा रहा हूँ एक, कि ये मेरे पास जो नस्ल बनी है, पहले आपको चूहे मैंने दिखाए हैं, अब ये आपको लाल मोतियों वाले अपने जोड़े के मैं बच्चे दिखाने लगा हूँ। कि ये देखें, अगर कैमरे से ये नज़र आ सके तो ये ऊपर इसके वो लाल दाग आने शुरू हो गए हुए हैं। अभी ये पट्टी है, ये देखें, ये ऊपर से ये सुर्खी माइल हो रहे हैं ना, इसके सारे ये निकलने शुरू हो गए हैं मोती जो हैं इसके लाल रंग के। ये लाल मोतियों वाले जो, ये देखें, ये भी मेरे पास नस्ल एक प्योर बन गई है। ये देखें, ये इधर इधर तक गाड़ी होती जाएगी ज्यों ज्यों इसकी ये पट्टी बन रही है। ये देखें, इसका अब ये चूहों में भी क्रॉस हो जाता है इसका अब मैं कर सकूँगा गोल्डन कबूतरों में भी क्रॉस कर सकूँगा, कसूरी कबूतरों में, कमगरों में इसका क्रॉस बड़ा ज़बरदस्त हो जाता है। ये देखें जी, इसके ये 3 पर देखें आखिरी। ये मैं खोल के, मुझे 1-2 साज़ा कराम ने एतराज़ भी किया था, लेकिन मैं खोल के दिखाता हूँ, वरना मुझे कहते हैं जी आप इस तरह ये पर दिखाया करें, ऐसा अंदाज़ा हो जाता है। लेकिन मैं पूरा खोल देता हूँ, मैं इस तरह भी दिखा देता हूँ आपको, पूरा भी पर खोल के दिखा दिया आपको। ये इसका आपको दिखाया है कि इसका कलर भी दिखाया है। अभी इसके दूसरे भी 3 बहन भाई हैं इससे छोटे भी, वो भी आपको दिखाते हैं। ये जी दूसरा, इसका पल्ला भी देख लें। ये अब इसके पर जो हैं ये निकल रहे हैं नए, 3-3 कलियां गिरा ली हुई हैं इसने, चौथी गिराई हुई है। इसकी आंखें, इनकी ये बच्चों की थोड़ी डिस्टर्ब थी, दवाई डाल दी है, खिला भी दी है इसको, एंटीबायोटिक, आंखों में कतरे भी डाल दिए हैं। ये जी लाल मोतियों वाले के बच्चे हैं। हड्डियाँ इनकी भी इसकी 4 उंगली से कम है थोड़ी सी। जोड़ भी तकरीबन बंद नहीं इसे कहेंगे, खुला भी नहीं कहेंगे, दरमियाना जोड़ है। ये जी दुम भी इसकी देख लें जी, ये दुम बांधी है इसकी, बारीक सी दुम है, बड़ी ये स्मार्ट सी पट्टी बन रही है। ये दुम भी इसकी देखें। ये देखें जी, इसका सारे का सारा इधर ही अगर देखें तो ये सुर्खी माइल हो रहा है, लाल, ये सारे का सारा लाल बन जाएगा जी, लाल मोतियों वाला। वरना आम तौर पे होता है कि थोड़ा सा वो लाल जिसके ऊपर आ जाता है ना, शेड या फीका आ जाता है, उसे कहा जाता है जी ये लाल मोतियों वाला। ये बचपन में नहीं इतनी, लेकिन अब ये ज़्यादा अपने ये शेड जो गाढ़ा करता जा रही है, जो पट्टी बना रही है। और इसको मैंने स्पेशल कड़ी भी डाल दी थी ये, कि इसको जोड़े लगाएंगे, क्योंकि ये जो कबूतरी है, मेरे पास एक कबूतर आया था, फ़्रांसी कबूतर मुझे मिला था उस्ताद मियां मसूद साहब से, उधर से फैसलाबाद से फ़्रांसी कबूतर था, उसके साथ ये मैं पट्टी लगाऊंगा। अब ये हो गई है तकरीबन, हाँ जी, चौथी गिरा ली है। 2 माह तक कबूतर फारिग रहेगा, साथ ये गुज़र जाएगा मौसम भी, सावन भादों वाला भी, वो शदीद गर्मी भी गुज़र जाएगी। सर्दियों में इनसे मैं इसको फ़्रांसी कबूतर के साथ लगा के तो इसके मैं बच्चे लूँगा, थोड़ा इसे क्रॉस भी मिल जाएगा। और वो फ़्रांसी कबूतर जो हैं वो मियां मसूद साहब के बड़े आजमाए हुए हैं, उनके पास पुराने चले आ रहे थे, उनके साथ इसका जोड़ा भी लगाएंगे। ये देखें जी, इसके पंजे भी देखें, बारीक पंजे हैं, बिल्कुल खुश्क पंजे, नाखून इसके देखें,
زبردست، کیسے نوکدار ناخن ہیں اس کے، یہ بالکل سیدھے، کوئی بال نہیں پڑ رہا ہے انہیں، نوکدار یہ اس طرح کے ناخن ہیں جیسے شکاری پرندوں کے ہوتے ہیں ناخن، جن سے وہ شکار کرنے میں انہیں بڑی مدد ملتی ہے، بڑے اس طرح کے یہ نکیلے تیز ناخن۔ اب اس کا آپ کو کوئی اور دکھاتے ہیں جی، چھوٹا بہن بھائی، یہ اس میں پڑے ہوئے ہیں، ایک آپ کو دکھاتے ہیں، ان کی آنکھوں کا تھوڑا سا مسئلہ بنا ہوا ہے، یہ اب انشاءاللہ 1-2 دن میں یہ دیکھیں جی، یہ اس کا چھوٹا بھائی ہے، اس کے بھی بھائی ہے یا بہن ہے، اس کے بعد والی جولی کے ہیں یہ اس کے بھی دیکھیں، یہ سر کے اوپر اگر دیکھ سکیں ہیں تو یہ ہلکی ہلکی اس کی بھی آنی شروع ہو گئی ہے۔ ان میں ایک بڑی چیز ہے کہ ان میں ملائمیت بڑی زبردست ہے، دیکھیں یہ ہاتھ سے سلپ ہو رہا ہے، اس کی آنکھوں میں انفیکشن ہوئی ہے، دوائی ڈال دی، میرا خیال ابھی یہ سٹارٹ میں ہی پکڑے گئے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ 1 دن تک ٹھیک ہو جائیں گے۔ کل انہیں میں پھر دوائی دوں گا، اس کا یہ فائدہ ہوا ہے، میں نے کہا ساتھ دوائی دیتے ہیں انہیں، ساتھ انہیں یہ دیکھیں جی پر اس کے بھی دیکھیں، یہ بغلوں سے دیکھنا شروع کریں گے، کتنی چوڑی بغل ہے، آگے سے پر دیکھیں اس کے کیسے، یہ دیکھیں پلہ بننا شروع ہو گیا ہوا ہے، یہ سارا آپ کو کھول کے دکھایا ہے، ان کی ترتیب دیکھیں پروں کی۔ یہ جی لال موتیوں والے ہیں، یہ بھی لالا ہنسراج کی نسل ہے، سیالکوٹی نسل سے اس کا تعلق ہے، یہ بھی بہت لمبی پروازیں دیتے ہیں، عقل میں بھی ان کا کوئی ثانی نہیں ہے، لاجواب ہے ان کی واپسی عقل۔ اور یہ میں بتاتا ہوں کہ چوہے کبوتر جو ہیں یہ سب سے زیادہ آسمان میں اڑنے میں یہ شاطر ہوتے ہیں، موسم خراب ہونا ہوتا ہے یا کوئی شکاری پرندہ انہیں نظر آ جائے، یہ فوراً جگہ بدل لیتے ہیں اپنی، یا اگر انہیں لگے زیادہ خطرہ ہے تو فوری طور پہ گھر آ جاتے ہیں۔ بلکہ پرانے اساتذہ کرام جو وہ جب ان کا اس نسل کا یہ موتیوں والا چوہا ہو کبوتر اپنے وقت سے کوئی 2-4 گھنٹے پہلے جلدی بیٹھ جاتا ہے تو وہ اشارہ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ کوئی موسم میں خرابی ہونے والی ہے یا اوپر کوئی شکاری پرندے زیادہ آ گئے ہیں، پھر یہ واپس آ جاتے ہیں، ان سے یہ اندازہ لگاتے ہیں اساتذہ کرام بھی۔ یہ دیکھیں اس کی بغل دیکھیں جی، کیسی بھری ہوئی بغل ہے، اور زیادہ پار ہیں اس میں بغل میں، اور ساری کی ساری جو ہے یہ بغل اوپر کو چڑھی ہوئی چوڑی بغل ہے، بہت لمبی پرواز والی، یہ اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ اس کی پرواز بہت لمبی ہوگی۔ یہ جی اس کی دم بھی دکھا دیں جی، اس بچے کی بھی، یہ دیکھیں بالکل بند دم ہے اس کی، اور اس کے سر کے اوپر اب ہمارا کیمرہ جو موبائل والا کیمرہ ہے یہ آپ کو اس طرح کا کلر دکھا، یہ اب گاڑھا ہوتا جائے گا، یہ لال موتیوں والے میں تبدیل ہوتے جائیں گے تو یہ گاڑھے ہوتے جائیں گے۔ یہ ماسٹر عبداللہ مرحوم سے بھی یہ اس نسبت دی جاتی ہے انہیں، اور یہ لالا ہنسراج والے بھی انہیں کہا جاتا ہے۔ یہ ہیں جی ان کی، ویسے آپ دیکھیں یہ منہ کی شیپ دیکھیں، ابھی تو خیر آنکھ خراب ہے اس کی، یہ بھی دیکھیں جی منہ کی شیپ دیکھیں، آنکھیں ان کی بھی آ گئی ہیں، یہ بالکل جس طرح چوہے کبوتر ہیں، یہ وہی فیملی ہے، موتیوں والے چوہے جو ہوتے ہیں ان کا چوہوں میں بھی کراس ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں آنکھیں اس کی ابھی تو خراب ہے، لیکن ایک چیز دیکھیں کہ بالکل آگے کو جا رہی ہیں آنکھیں ان کی، اور منہ دیکھیں لمبا، جیسے یہ 1 سیکنڈ کی کوشش کرتے ہیں یہ دکھانے، آگے کو، یہ دیکھیں آگے کی طرف ہے ساری، اب یہ پیچھے چاروں طرف گھما رہا ہے، یہ بچہ ہے ابھی۔ لیں جی آپ کو ہڈی اس کی بھی زبردست ہے، یہ بھی بڑی ہڈی، ابھی پوری نہیں ہوئی ہڈی اس کی، تو آپ کو میں نے اپنے جو لال موتیوں والے جوڑے کے بچے ہیں ان کا بھی شوق کروایا آپ کو۔ اگلی ویڈیو میں اور کسی نہ کسی دن جو کوئی نہ کوئی اچھی نسل پھر دوبارہ لے کے آپ کے پاس حاضر ہوں گے جی۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ۔